नाज़रीन, लाहौर पुलिस की हिरासत में दो नौजवान लड़कियां जो हैं वो जाँ बाक हो जाती हैं। और जब इस हवाले से मैंने खबर सुनी और फिर मैंने सोचा कि इसको मज़ीद डिग किया जाए तो जो तफसीलात सामने आई हैं वो आपके औसान ख़ता कर देंगी और आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि इन दो नौजवान लड़कियों के साथ क्या कुछ होता रहा है। लेकिन वीलॉग में सबसे पहले आप ये सीसीटीवी फुटेज देखें और उसके बाद आप खुद सोचेंगे कि आखिर ऐसा क्या कुछ हो गया है कि दो नौजवान लड़कियां जो हैं वो एक ही मौके पर एक ही वक्त के अंदर 24 घंटों के अंदर अपनी जान की बाजी हार जाती हैं। और फिर उसके बाद पुलिस इस सारे के सारे मामले को खुद ही छुपा लेती है। लेकिन जब उनको लगता है कि इससे नहीं बचा जा सकता तो फिर वो खुद ही इसको लीक करती हैं और फिर कहते हैं कि ये चोरी डकैती और नौसरबाजी के अंदर मुलविस रहती हैं। लेकिन जिसको मुद्दई मुकदमा बनाया जाता है उस हवाले से, उस शख्स के हवाले से भी जो तफसीलात में आज लेकर आया हूं वो भी आपके औसान ख़ता करेंगे, क्योंकि पंजाब पुलिस जो कुछ कर रही है, आए रोज जो कुछ हो रहा है वो भी आप सबको परेशान करने वाला है। और वज़ीर आला पंजाब बार बार कहती हैं कि हमारी बच्चियां ये रेड लाइन है, लेकिन हमारे कानून के मुहाफिज ही हमारी बच्चियों के साथ कभी रेप करते हैं, कभी कत्ल करते हैं और कभी उसको छुपाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, मामला कुछ यूं होता है कि जब ये सारा का सारा जो है वो ख़वातीन के ख़िलाफ़ एक केस दायर कर दिया जाता है और उसके अंदर कहा जाता है कि ये दोनों नौजवान लड़कियां जो हैं ये चोरी डकैती नशावर अद्वियात खिलाकर लोगों के साथ फ्रॉड करती हैं, वहाँ से चोरियाँ करती हैं। लेकिन जब इनको गिरफ्तार किया जाता है वो ज़रा फुटेज देखें कि वहाँ पर क्या लगता है कि यार ये लड़कियाँ नशा करती होंगी, क्या लगता है कि इनकी बॉडी लैंग्वेज बताती है कि इन्होंने कोई ओवरडोज कर रखी है। हमारी पंजाब पुलिस कह रही है कि इन्होंने नशा किया हुआ है। पंजाब पुलिस कह रही है जो मुकदमा दर्ज किया है उसके अंदर चोरी की दिफात शामिल की गई हैं। तो जो मुद्दई मुकदमा बनाया है क्या उसके बारे में पंजाब पुलिस ने पहले कुछ खंगाला है, क्या कुछ देखा है? हमने जब इस सारे के सारे मामले को देखा कि पंजाब पुलिस मुसलसल इसको दबाने की कोशिश कर रही है, खुद ही वो दफनाने के लिए पाकपतन पहुंच जाती है, तो फिर हमने भी सोचा कि क्यों ना उनके लवाहिकीन से रब्ता कर लिया जाए। जब लवाहिकीन से रब्ता किया तो हमें पता चला कि इन्होंने तो 24 घंटे पहले इन दो लड़कियों को मुर्दा करार दे दिया था। और फिर जब हमें जो FIR दी उसके अंदर तो कुछ ऐसा था ही नहीं। उस जो हमें FIR दी वो जो है जो सोनी की एक चेन जो होती है वो चोरी की थी। और जब हमने उसके अंदर अपनी बेटियों के नाम तलाश किए, ना हमें अनमोल भी मिली ना हमें आमना मिली और हमारी बच्चियों की इतला दे दी गई कि हमारी बच्चियां जो हैं वो जो है वो जान से चली गई हैं, आकर अपनी मैयतें ले जाएं। और फिर उसके बाद कहते हैं कि जिना हॉस्पिटल जाएं वहां पर आपको मैयतें मिल जाएंगी। और जब लवाहिकीन वहां पर पहुंचते हैं इतनी होशियारी के साथ उन बच्चियों की जो है वो पोस्टमार्टम मेडिकल रिपोर्ट भी खुद बनवा लेते हैं। यानी कि आप सोचें, ये जो वीडियो है इसको देखें कि जब मुहर्रर के दफ्तर के अंदर ये बच्चियां बैठी हैं, कहीं आपको लगता है कि ये बच्चियों ने कहीं नशा किया हुआ है? वो बेचारी अपनी जो वो बुचकी पंजाबी में कहते हैं ना, बुचकी चुपैहे कट के वखारी है कि ए वेखो मेरे कोल ते आई है, मेरे ते चोरी का इल्ज़ाम लाया जा रहा, वो अपनी भैन का दुपट्टा सही कर रही है। अब मतलब कि हम जंगल का हमारे मुल्क के अंदर कानून है यार, हम अच्छी खासी नौजवान लड़कियों को लेकर आते हैं, ना पुलिस कांस्टेबल जो लेडी कांस्टेबल हैं ना कुछ है, फिर वहां पर बिठाकर तफ्तीश करते हैं, फिर जो सीसीटीवी फुटेज है उसके अंदर भी पता चल जाता है। असल मसला यह है दिहाड़ी लगानी थी, मुबैना तौर पर दिहाड़ी लगानी थी। और जो बंदा इसके अंदर जो अपना मुद्दई बनाया गया है वो बेशुमार तकरीबन 8 केसेस के अंदर कहीं पर मुद्दई है, कहीं पर गवाह है, कहीं पर उसकी चोरी हुई है। मतलब कि सारे के सारे केसेस एक ही जगह पर, एक ही मकाम पर, एक ही पुलिस स्टेशन के अंदर वो दर्ज करवाता है। तो इसका मतलब यह है कि पुलिस ने प्रॉपर एक प्लानिंग के तहत इन खवातीन को पकड़ा, फिर सोचा कि इनसे दिहाड़ी लगाएंगे या कोई जो भी मामला हो गया। अब अल्लाह ये बेहतर जानता है कि इन बच्चियों के साथ क्या हुआ है। मैं तो सर पकड़ कर बैठ गया जब मैंने अपने चूहे छोड़े, मैंने खबर निकाली कि ये मैं आपको जो तफसीलात अभी बताने जा रहा हूं, ये एक जो है ज़िशान लतीफ़ नामी मौसूफ हैं
جو تقریباً 8 مقدمات کے اندر ملوث ہے، یعنی کہ وہ کہیں پر موجود ہے جی مدعی ہے، کہیں پر گواہ ہے، کہیں پہ ضمانتی ہے، یعنی کہ مجموعی طور پر 2 جو ہے کیسز کے اندر یہ ضمانتی ہے، اور اسی طرح تقریباً 3 کیسز کے اندر یہ مدعی ہے، اور تقریباً 3 ہی کیسز کے اندر یہ گواہ ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ آپ نے خود ڈاؤٹ پال رکھا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے خود دیہڑی پر اس کو رکھا ہوا ہے۔ آپ ملک کی عوام کو، اداروں کو، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ریڈ لائن کو آپ اپنی جوتے کی نوک پہ رکھ رہے ہیں، اور پھر آپ اس مدعی کے ذریعے سب کچھ کروا رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اوور ڈوز کی ہوئی تھی۔ خدا کا خوف کریں، آپ کے گھر بھی بچیاں ہوں گی، بے شمار بچیاں ہیں، اور پھر ڈی آئی جی فیصل کامران صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ شام کو خواتین مغرب کے بعد پولیس اسٹیشن نہ جائیں، اور پھر وزیر اعلیٰ صاحبہ بھی کہتی ہیں بتائیں پنجاب کے اندر کہاں پر نو گو ایریا ہے۔ او بھائی، آپ نے تو پولیس اسٹیشن جہاں پر تحفظ ملنا ہے، یہاں پر انصاف ملنا ہے، آپ نے اسی کو نو گو ایریا بنا دیا خواتین کے لیے، تو پھر ہم کہاں ہیں؟ آپ تدفین کرتے ہیں، آپ ناکہ لگا کر وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، اور آپ تقریباً رات کو 3 بجے وہاں پر لاشیں لے کر جاتے ہیں بچیوں کی، اور پھر وہاں پر آپ کی نفری ان کی تدفین کیسے کرتی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ تدفین کرنے سے پہلے وہاں پر پورا ناکہ لگاتے ہیں، آپ حصار بناتے ہیں، خود ان کو غسل کرواتے ہیں، پھر ان کی قبر کھدواتے ہیں، اور پھر اس کے بعد 3 گھنٹے کے لیے ان بچیوں کو، ان کے والدین کو دیتے ہیں، اور پھر واپس لے کے ایک پروٹوکول کے ساتھ آپ ان خانہ بدوشوں کو جا کے ان کی تدفین کروا دیتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے دال ساری آپ نے خود کالی کی ہوئی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے سارا کا سارا خود یہ سسٹم جو ہے گھڑا ہوا تھا۔ تو اس لیے میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے دسبسہ گزارش کروں گا، یہ آپ ہی کے پنجاب کے اندر، آپ ہی کے سینٹرل پنجاب کا ایک چھوٹا سا شہر ہے جہاں پر نو گو ایریا یعنی کہ پورے پنجاب کے اندر بنا دیا ہے، لاہور کے اندر بنا دیا ہے کہ مغرب کے بعد کوئی خاتون نہ اندر داخل ہو۔ تو اس کا مطلب ہے پھر تو خواتین جب اپنے پولیس اسٹیشن کے یعنی کہ جہاں پر ان کو انصاف ملنا ہے، جہاں پر ان کو تحفظ ملنا ہے، وہیں پر محفوظ نہیں ہے، تو پھر آپ کے ترقی کے، اصلاحات کے دعوے کہاں چلے گئے؟ تو اس لیے یہ مدعی مقدمے کے حوالے سے بھی تفتیش ہونی چاہیے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ خود کیوں بنوائی گئی، اور پھر اس کا میڈیکل خود کیوں کروایا گیا، غسل کیوں دلوایا آپ نے، یہ ساری کی ساری وہی تفصیلات ہیں جو پنجاب پولیس کے کالے کرتوتوں سے پردہ اٹھاتی ہے، جو پنجاب پولیس کے کالے کرتوت آشکار کرتی ہے، کس طرح سے ہمارے ملک کے اندر مبینہ طور پہ جس طرح لوٹ خسوٹ کا ایک بازار گرم ہے، ہم سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن کیا ہے؟ خاموشی ہے۔ نیفے کے پستول غریب کے نیفے کے اندر چلتا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ بڑے بڑے افسروں کے بچے چھوٹ جاتے ہیں، وہاں پر قانون یاد آ جاتا ہے، لیکن غریب جب بھی آپ کے ہتھے چڑھتا ہے نا، نہ ڈی این اے رپورٹ تیار ہوتی ہے، نہ کچھ ہوتا ہے، اس کے نیفے کے اندر پستول اس سے پہلے چل جاتا ہے، یعنی کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہو جاتی ہے۔ لیکن جب پیٹی بھائیوں کی بات ہوتی ہے، لاہور کے اندر بچی کا ریپ ہوتا ہے، وہیں پر پولیس اہلکار کو بچانے کے لیے پولیس اہلکار میدان میں آتے ہیں، وہ کہتے ہیں سی سی ڈی کے حوالے نہیں کرنا چاہیے۔ تو کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ اسی طرح ان پولیس اہلکاروں کو بھی کیفر کردار پر پہنچانا چاہیے۔ اس کیس کی میں دسبسہ گزارش کروں گا، یہ سارے الزامات ہو سکتے ہیں، یہ سب کچھ غلط ہو سکتا ہے، وہ فیملی سب کچھ جھوٹ کہہ رہی ہو سکتی ہے، میں دسبسہ گزارش کروں گا اس کی تحقیقات کروائیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل کیا ہے اور اصل کیا کچھ کیا ہے، تو اس کے بعد شاید اس کو مثال بنائیں گے، تو پھر کبھی کسی کی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ میاں ناصر۔